बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अरबी मालिक ने 7 करोड़ का ऑफ़र किया। 7 करोड़ का सुनकर मुझे तो सारी रात नींद न आई। एक हफ्ते कश्मकश में रही और फिर एक सुबह शौहर से चोरी छुपे अरबी के घर पहुंच गई। अरबी ने मेरी खूब आवभगत की और फिर रात हुई तो अरबी ने मेरे तो होश ही उड़ा दिए, क्योंकि उस रात अरबी ने, कहते हैं कि लालच बुरी बला है। सच ही तो कहते हैं। एक बार अगर इंसान के अंदर लालच आ जाए तो फिर कभी भी उसका पेट नहीं भरता। मेरा शुमार भी ऐसी ही ख्वातीन में होता था। ये उन दिनों की बात है जब मैं अपने शौहर के साथ किराए के घर में रहती थी। पढ़ी लिखी थी, खूबसूरत और बाएतमाद भी। शुरू से ही हम मियाँ बीवी दोनों ही नौकरी करते थे और घर चलाते थे। अब ये भी ना था कि मेरे शौहर की तनख्वाह कम थी। वो अच्छा खासा कमाता था। अगर मैं चाहती तो उसकी तनख्वाह में ही गुजर बसर कर सकती थी, लेकिन मेरे अंदर तो बड़ी ही जुस्तजू थी कि मैं एक लग्जरी ज़िंदगी गुजारूं। अच्छाई ये थी कि कभी तंगी ही नहीं देखी और तालीम मुकम्मल करते ही मैंने जॉब स्टार्ट कर दी थी। मेरे वालिदैन ने भी इस बात से मुझे रोका नहीं और इसकी वजह मेरे घर के हालात थे। शादी भी मैंने ऑफिस के ही एक कॉलीग से ही की थी, इसीलिए शादी के बाद जॉब को जारी रखने की मुझ पर कोई पाबंदी ना थी। फराज का शुमार भी उन नौजवानों में होता था जो कभी एतराज़ नहीं करते थे, लेकिन ये भी एक सच बात थी कि मेरे शौहर ने घर के अखराजात के लिए कभी मेरे आगे हाथ नहीं फैलाए थे। मैं जो भी कमाती थी वो सब जमा करती थी, क्योंकि मुझे एक घर लेना था जो कि मेरा अपना होता। क्योंकि फराज एक तरह के फ्लैट में रहता था जो कि बहुत ज़्यादा छोटा था, सिर्फ 2 कमरों तक ही सीमित था। मैंने वहाँ पर गुजारा करने के बजाय ये सोचा कि मैं अपनी तनख्वाह को सेव करूँ और फिर इन पैसों से हम एक बड़ा सा घर लेंगे जिसका बड़ा सा लॉन्च हो, 4-5 कमरे हो। लेकिन ये मेरी थोड़ी सी तनख्वाह में मुमकिन ना था। फिर मैं खर्चे भी बहुत ज़्यादा ही करती थी। बाजार जाती तो मुझे अंदाज़ा ही ना होता कि मैंने कितने पैसे खर्च कर दिए। अच्छे ओढ़ने पहनने का मुझे बेहद शौक था, इसीलिए चाहकर भी मैं पैसे जमा नहीं कर पाई। मेरी कोशिश थी कि मुझे कोई बड़ा चांस मिले तो मैं उसे कभी भी हाथ से ना गंवाऊं। मेरे मुकाबले में मेरा शौहर साबिर किस्म का था, जो तनख्वाह मिलते ही उसी जोड़ तोड़ में महीना गुजार लेता था। मैंने अपने बहुत से कॉलीग से कह रखा था कि अगर किसी को मुलाजमत के लिए मेरे जैसी लड़की की ज़रूरत हो तो मुझे ज़रूर बताएं, फिर बस वो मुझे तनख्वाह बहुत ज़्यादा दे। मेरी बात सुनकर सब मुझ पर बहुत ही ज़्यादा हंसते थे। अगर ऐसी ऑफ़र हो तो वो खुद ना कर ले। मैं हर वक्त इसी इंतज़ार में रहती थी कि मुझे एक बार ये मौका मिल जाए। खैर, रात को सोने से पहले मैं फ़ेसबुक ज़रूर इस्तेमाल करती थी। वहीं मेरी दोस्ती एक अरबी नौजवान से हो गई। फिर मुझे ये मालूम हुआ कि वो बहुत ज़्यादा अमीर है, लेकिन उसे एक ऐसी पढ़ी लिखी लड़की की ज़रूरत है जो उसकी बीवी के साथ साए की तरह रहे। लेकिन वो सऊदी के किसी शहर में रहता था और मेरा जाना भी वहाँ मुश्किल था। मैं ये भी नहीं जानती थी कि वो मुझे तनख्वाह क्या देगा। मैंने बस यही बात पूछ ली कि अगर मैं आपके लिए नौकरी करूं तो मुझे क्या तनख्वाह देंगे। वो कहने लगा कि मुझे महीने की तनख्वाह पर किसी को भी मुलाजमा नहीं रखना। मेरा काम 2-3 माह का है। मैं चाहता हूँ कि 3-4 महीने तक एक पढ़ी लिखी लड़की मेरी बीवी के कारोबारी मामलात को संभाले, तो मैं उस लड़की को 7 करोड़ की रकम दूंगा। ये बात सुनकर तो मेरी नींद से भरी आंखें पूरी की पूरी ही फैल गई। मैं उठकर बैठ गई। मैंने मोबाइल करीब किया और दोबारा से उसका मैसेज पढ़ा। मुझे लगा उसने बेध्यानी में कुछ ज़्यादा ही रकम बोल दी, इसलिए मैंने तफसीर करने के लिए दोबारा उससे पूछा तो उसने कहा, हाँ, मैं आपको 7 करोड़ दूंगा अगर आप ये काम कर दें। मगर मसला ये था कि मुझे इतनी दूर सऊदी जाने की इजाज़त शायद मेरा शौहर ना देता। मेरे पास इतने पैसे तो जमा थे कि मैं सऊदीया का वीज़ा लगा सकती थी। इतना अच्छा मौका हाथ से जाने नहीं देना चाहती थी, इसीलिए मैंने शौहर से बात की। रकम सुनकर तो मेरा शौहर खाना खाना भी भूल गया। कहने लगा, यहाँ पर धोखे के चांस भी हैं। हो सकता है वो शख्स तुम्हें धोखे का लालच देकर वहाँ बुला रहा हो। वहाँ पर ना जाने वो तुम्हारे साथ क्या करे, तुम्हें वहाँ कहीं किसी मुसीबत में ही ना झोंक दे। मैं तुम्हें जाने की इजाज़त हरगिज़ भी नहीं दे सकता। मैंने कहा, क्यों नहीं दे सकते?
7 करोड़ की बात है और मैं कोई बच्ची नहीं हूँ कि कोई मुझे नुकसान पहुँचा देगा या किसी भी मुसीबत में फंसा देगा। मैं एक वर्किंग वुमेन हूँ, इसीलिए इतना आसान नहीं है कि कोई मुझे किसी झांसे में डाले। लेकिन मेरा शौहर किसी कीमत पे भी नहीं माना। कहने लगा, सवाल ही पैदा नहीं होता। तुम यहाँ जॉब करती हो तो मैंने तुम्हें कभी भी मना नहीं किया, लेकिन मैं तुम्हें सऊदी किसी कीमत पर नहीं भेजूंगा। वो मुझसे सख्त लहजे में बात कर रहा था, लेकिन मुझे ना तो उसके गुस्से की कोई परवाह थी, मुझे तो बस 7 करोड़ की रकम भी चाहिए थी, वो भी हर हाल में। मैं एक लग्जरी लाइफ गुजारना चाहती थी और 7 करोड़ उस पर बिल्कुल फिट होते थे। एक फ्लैट के बजाय एक बड़ा सा घर ले सकती थी और बाकी की ज़िंदगी सुकून से गुजार सकती थी। मुझे जॉब करने की भी ज़रूरत नहीं थी। मैंने सोचा, अगर मैंने शौहर की बात मान ली तो सारी ज़िंदगी यूं ही सिसक सिसक कर गुजरेगी। बेहतर है कि मैं अपने शौहर से बिना पूछे और बिना बताए सऊदी चली जाऊं। जब 3 महीने बाद 7 करोड़ लेकर आऊंगी तो शौहर का मूड तो खुद ब खुद ठीक हो जाएगा। पैसा किसको बुरा लगता है? ऐसी ऐशो शोहरत की ज़िंदगी कौन है जो जीना नहीं चाहता? इसलिए बाकी का काम मैंने शौहर से छुपे ही किया था। मेरा वीज़ा भी लग चुका था और मैंने टिकट भी खरीद ली थी, जो सुबह 6 बजे की थी जब मेरा शौहर सो रहा था। मैंने सारी पैकिंग की और चुपके से घर से निकल आई। बस उसके नाम पर एक ख़त छोड़ दिया था, अपनी सिम भी बंद कर दी थी ताकि वो मुझसे राब्ता करके मुझे धमकियां ना दे सके। बिना किसी को बताए मैं सऊदी की फ़्लाइट चढ़ चुकी थी। दूसरी तरफ मैंने उस अरबी दोस्त से भी कह दिया था कि मैं उसके शहर में पहुंच चुकी हूं। वो खुद मुझे रिसीव करने आया था। फेसबुक पर ही मैंने उसकी तस्वीर देख ली थी, इसीलिए जैसे ही मैंने उसे सामने देखा तो मैं पहचान गई। इसीलिए वो फ़ौरन मेरे पास आया। बहुत बड़ी गाड़ी थी उसकी, जिसमें बिठाकर वो मुझे अपने घर ले गया। रास्ते में वो मुझे यही बताता रहा कि उसकी बीवी जहनी मरीज़ है, इसीलिए उसकी किसी भी बात का एतबार ना करे। यही कहती है कि सारी जायदाद और दौलत उसके ही नाम पर है, हालांकि ऐसा नहीं है। वो खुद को घर का मालिक समझती है, इसीलिए तुम उसका ख्याल रखना। जो मेडिसिन मैं दूंगा उसे वक्त पर खिलानी है और उसकी डाइट का भी ख़ास ख्याल रखना है। उसके जितने भी कारोबारी मामलात हैं उसे मैं ही फाइन करवाऊंगी, लेकिन ये सब उस वक्त ही मुमकिन होगा जब मैं उस औरत का एतमाद जीत जाऊं, जब वो मुझ पर एतबार करने लगेगी। ये सुनकर कि उसकी बीवी जहनी पागल है, जहनी मरीज़ है, मेरा दिल तो खौफ से ही कांप उठा था। लेकिन जब मैं 7 करोड़ का सोचती हूँ तो ख़ुद को मजबूत कर लेती हूँ कि मैं कोशिश करूँगी तो ज़रूर उसका एतमाद जीत जाऊँगी। जब मैं अरबी मालिक के घर पहुँची तो उसकी बीवी सहन में ही बैठी थी, मुझे देख रही थी। अरबी मालिक ने कहा कि ये है जो तुम्हारे सारे मामलात देखेगी और ये बिल्कुल दोस्ताना तरीके से तुम्हारे साथ रहेगी। वो गहरी नज़रों से मुझे देखने लगी, कहने लगी, कहीं ये मेरी दौलत तो नहीं हथियाने वाली? देखो, ये सब कुछ मेरा है, इन सब की मालकिन मैं हूँ और मैं अपना कुछ भी किसी को नहीं दूंगी। समझ रही हो ना मेरी बात? मैंने कहा, मुझे आपसे कुछ भी नहीं चाहिए, मैं तो सिर्फ आपसे दोस्ती करने आई हूँ। मैं उसके बराबर में बैठ गई। ये सुनकर उसका तनाव कुछ कम सा हुआ था, लेकिन आंखों में शक अभी भी मौजूद था। मालिक ने मुझे सारी मेडिसिन पकड़ा दी कि ये दवा रोज़ मुझे उसकी बीवी को खिलानी है। मुझे एक फ़ाइल देकर कहा कि वो इसमें अपनी बीवी के साइन करवाना चाहता है, क्योंकि कारोबार की हर चीज़ उसकी बीवी के पास है और उसके साइन के बिना कोई चेक पास नहीं होता। मसला ये था कि वो अपने शौहर पर शक करती थी कि अगर उसकी सारी जायदाद उसके शौहर के पास चली गई तो वो उसे तलाक दे देगा। मैंने जब अपने उस अरबी दोस्त की बात सुनी तो धीरे धीरे सब कुछ समझने लगी थी। मालकिन तो थी ही पागल नियत की, इसलिए बार बार जायदाद को अपना कह रही थी और मालिक तो उनसे बेतहाशा मोहब्बत करते थे। कारोबारी मसाइल तो वही बेहतर समझते थे, जबकि मालकिन तो ज़्यादा वक्त घर में ही गुजारा करती थी। इसीलिए मालिक चाहते थे कि वो इस फाइल पर साइन कर दे ताकि वो भी ऑफिस के काम ठीक तरीके से कर सके। उस रोज़ मेरा उस घर में पहला दिन था, तो अभी उसने मुझे मेरा कमरा ही दिखाया था और कहा, आज के बाद तुम यहीं रहोगी। घर की मुलाजमा को भी ख़ास तौर से कह दिया था कि वो मेरे खाने पीने का ख़ास ख्याल रखे, जबकि मेरा काम सिर्फ अरबी दोस्त की बीवी का ख्याल रखना था, उसका एतमाद जीतना था और साय की तरह उसके साथ रहना था। मैंने थोड़ी देर आराम किया और फिर मुलाजमा को अपने पास बुलाया और उससे मैडम के बारे में दरियाफ्त किया, तो वो कहने लगी कि इस वक्त वो अपने बाग में मौजूद होती हैं और कॉफ़ी पीना पसंद करती हैं।
میں نے یہ سنا تو ایک گہری سانس لی۔ اب مجھے اپنے کام پر لگ جانا چاہیے۔ ملازمہ ان کے لیے کافی لے کر جانے لگی تو میں نے وہ ٹرے لے لی اور بولی آئندہ سے ان کے کھانے پینے اور باقی ہر چیز کا خیال میں ہی رکھوں گی۔ یہ سن کر اس ملازمہ کے ماتھے پر بل تو پڑے تھے۔ کہنے لگی کئی سالوں سے میں ہی میڈم کی دیکھ بھال کر رہی ہوں اور وہ کسی غیر پر اعتبار نہیں کرتی، لیکن اس کے باوجود بھی میں نے اس سے ٹرے لے لی اور بولی یہ سب معاملات تم اپنے مالک سے طے کر لینا۔ میں کافی لے کر باہر چلی آئی۔ میرے ہاتھ میں کافی دیکھ کر میڈم کے ماتھے پر بھی بل پڑ گئے۔ کہنے لگی یہ تم کیوں لے کر آئی ہو؟ کہیں تم نے اس میں کچھ ملایا تو نہیں؟ میں تو ہرگز یہ کافی نہیں پینے والی۔ اس نے غصے سے ملازموں کو آواز لگائی اور اسے خوب ڈانٹنے لگی۔ کہنے لگی کہ آج کی آئی لڑکی کو تم نے کیوں میری کافی بنانے کو کہا؟ اس کا غصہ اور پاگل پن دیکھ کر تو میں ایک پل کو گھبرا سی گئی کہ کہیں پاگل پن کے دورے میں یہ میرا گلا ہی نہ دبا دے، لیکن خیر شکر ہے ایسا کچھ بھی نہ ہوا۔ میں فوراً ان کے قریب گئی اور کہنے لگی میڈم آپ میرے بارے میں اتنا غلط کیوں سوچتی ہیں؟ میں آپ کی وفادار دوست بھی ہوں اور ایک ملازمہ بھی۔ اگر آپ کو کوئی شک ہے کہ میں نے اس میں کچھ ملایا ہے تو میں یہ آپ کو خود ہی پی کر دکھاتی ہوں۔ میں نے اس کے لیے بنائی کافی خود پینا شروع کر دی۔ یہ دیکھ کر وہ کچھ دیر کے لیے خاموش ہو گئی۔ اگلے روز میں نے ملازمہ کی نگرانی میں خود ان کے لیے ناشتہ اور ان کی فیوریٹ کافی بنائی، جسے پی کر وہ ایک پل کو چونکی اور پھر ملازمہ کو کہنے لگی کہ آج تو تم نے میرے لیے بڑے دل سے کافی بنائی ہے، اتنی ذائقے دار کافی تو میں نے کبھی پہلے نہیں پی۔ تو وہ فوراً سے کہنے لگی کہ میڈم میں نے نہیں بنائی، آپ کی اس ملازمہ نے بنائی ہے۔ یہ دیکھ کر اس کے چہرے پر مسکراہٹ پھیلی تھی۔ وہیں دوسری طرف میرا عربی دوست بھی خوش تھا۔ دھیرے دھیرے وقت گزرتا گیا اور میں میڈم کے دل میں اپنی جگہ بنانے لگی۔ شروع میں تو وہ مجھ سے صرف اپنے ضروری کام ہی کروایا کرتی تھی، کاروباری معاملات پر مشورہ لے لیا کرتی تھی، مگر جیسے جیسے انہیں میری عادت پسند آنے لگی تو وہ مجھ سے دل کی باتیں بھی کرنے لگی۔ میں ان کی رازدار دوست بنتی جا رہی تھی۔ کوئی بھی فائل ہوتی تو وہ مجھے پڑھ کر سنانے کو کہتی اور پھر بغیر دیکھے ہی سائن کیا کر دیتی تھی۔ 2.5 مہینے گزر چکے تھے اور اب ان کی ہر دوا، کھانا پینا، یہاں تک کہ کاروباری معاملات بھی میں ہی مکمل طور پر سنبھالنے لگی تھی۔ ایک روز میڈم کے سونے کے بعد میرے عربی دوست نے مجھے کمرے میں بلایا اور کہنے لگا کہ اب وہ وقت آ چکا ہے جب تم نے میرا وہ کام سر انجام دینا ہے جس کا میں مدتوں سے انتظار کر رہا ہوں۔ میں نے ایک نظر مالک کو دیکھا تو اس نے مجھے وہ فائل تھما دی۔ کہنے لگا اس پر سائن کروا لو تاکہ یہ جائیداد میرے نام ہو سکے۔ میں مزید کاروبار کا نقصان برداشت نہیں کر سکتا۔ میں نے فوراً ہاں میں سر ہلا دیا۔ نہ جانے مجھے یہ غلط بھی لگ رہا تھا، مگر میری نظروں کے سامنے تو 7 کروڑ روپے ہی گھوم رہے تھے۔ اگلے دن جب میڈم نے مجھے فائلز لانے کا کہا تو وہی فائل اس میں ہی رکھ دی۔ مالکن نے ایسے ہی سب فائل کو دیکھا اور یوں ہی آنکھیں بند کر کے اس پر سائن کر کے مجھے فائل واپس کر دی۔ ایک پل کو مجھے دکھ بھی ہوا تھا کہ میں نے مالکین کا اعتبار توڑا تھا، مگر مجھے تو اسی کام کے پیسے ملنے تھے۔ میں نے وہ فائل جا کر اپنے عربی دوست کو دی تو اس کی خوشی کی تو انتہا ہی نہیں رہی۔ اگلے ہی پل اس نے میرا شکریہ ادا کیا اور کہنے لگا تم نے میرا آدھا کام تو کر دیا، بس آدھا کام اور کر دو، اس کے بعد میں تمہیں واپس پاکستان بھیج دوں گا، اور وہ بھی 10 کروڑ کے ساتھ۔ 10 کروڑ کا سنا تو میری تو چیخ ہی نکلنے لگی تھی۔ میں نے کہا آپ نے تو 7 کروڑ کی بات کی تھی، تو اس نے کہا کہ نہیں، اب میں تمہیں پورے 10 کروڑ دوں گا کیونکہ یہ کام بڑا ہی مشکل تھا جو تم نے پورے 2.5 مہینے میں ہی مکمل کر لیا۔ خیر میرے لیے بہت ہی خوشی کی بات تھی، اور ان 2.5 مہینوں میں میں نے اپنے شوہر سے ایک مرتبہ بھی بات نہیں کی تھی۔ اگلے ہی روز جب مالکین کے کافی پینے کا وقت ہوا تو مالک گھر چلے آئے۔ انہوں نے وہ کافی خود اپنے ہاتھوں سے بنائی تھی اور پھر مجھے دیتے ہوئے کہنے لگے کہ یہ خاص کافی جو تمہیں اپنی مالکین کو پلانی ہے، یہ پلانے کے بعد تمہارا کام مکمل ہو جائے گا اور 10 کروڑ تمہارے ہاتھ میں آ جائیں گے۔ مجھے کچھ عجیب بھی لگا تھا، کچھ تو گڑبڑ ضرور تھی۔ میں نے گھور کر اپنے عربی دوست کو دیکھا تو اس کا چہرہ تو ڈرا ہوا تھا، ہلکا ہلکا پسینہ بھی آیا تھا، جیسے وہ کوئی بہت خطرناک کام کرنے جا رہا ہو۔ میں نے ایک نظر کافی کو دیکھا، پھر لے کر میڈم کے پاس چلی گئی۔ وہ مسکرا کر کہنے لگی تمہارے ہاتھ کی کافی مجھے بہت پسند ہے،
نہ جانے جب تم واپس ملک چلی جاؤگی تو میں تمہاری کافی بہت مس کروں گی۔ وہ یہی باتیں کرتے کافی پینے لگی، کہنے لگی اس میں تمہارے ہاتھ کا ذائقہ تو نہیں لگ رہا ہے، یہ کافی کس نے بنائی ہے؟ میں کچھ کہتی اس سے پہلے ہی انہیں اپنی طبیعت کچھ خراب سی محسوس ہونے لگی، وہ چکرانے لگی۔ میں نے انہیں سہارا دیا اور انہیں اپنے کمرے میں لے گئی۔ وہ بستر پر لیٹتے ہی تڑپنے لگی، چلانے لگی، کہنے لگی اس کافی میں ضرور کچھ ملا ہوا تھا۔ کیا ملایا ہے تم نے اس میں؟ اسے پینے سے میرے سینے میں اور حلق میں شدید درد ہو رہا ہے۔ میں دور ہٹ کر کھڑی ہو گئی، فوراً ڈاکٹر کو فون کرنے لگی، مگر اس عربی دوست نے میرا ہاتھ پکڑ لیا، کہنے لگا اس کی ضرورت نہیں، یہ اپنے کیے کا خامیازہ خود بھگت رہی ہے۔ وہ زہر والی کافی بے حد خطرناک تھی کہ 10 منٹ کے اندر ہی مالکین مر چکی تھی۔ یہ منظر دیکھ کر تو میں حیران ہی رہ گئی۔ میں رونے لگی، اپنے بال نوچنے لگی کہ میں نے قتل کر دیا، مگر عربی مالک کہنے لگا کہ نہیں، ایسا ہرگز نہیں ہے، تم نے کچھ بھی نہیں کیا، یہ سب کچھ میں نے کیا ہے۔ مجھے جائیداد چاہیے تھی، یہ تو ٹھیک تھا، مگر قتل؟ میں اپنے عربی دوست کو برا بھلا کہنے لگی کہ تم نے ایسا کیوں کیا؟ کہنے لگی کہ جائیداد تو مل ہی چکی تھی نا تمہیں، تو پھر تم نے اپنی ذہنی مریض بیوی کو کیوں مروایا؟ تو وہ گہری سانس لیتے ہوئے بولا، تم اس کا اصلی روپ نہیں جانتی، اگر تم جان لیتی تو ایسا ہرگز نہ کہتی۔ وہ مجھے بتانے لگا کہ اس نے اپنی پسند کی شادی کی تھی، وہ میڈم کے لیے کچھ بھی کرنے کو تیار تھا۔ شادی کے بعد میڈم نے اسے اس کے بہن بھائی ماں باپ سب کو چھوڑنے کو کہا، تو وہ سب کو چھوڑ کے یہاں چلا آیا۔ وہ 1 روپیہ بھی اسے اپنے والدین پر خرچ کرنے نہیں دیتی تھی۔ اس کی والدہ کو جان لیوا بیماری تھی، وہ در در بھٹک کر لوگوں سے پیسے مانگنے پر مجبور تھی، مگر اس نے بیوی کی محبت میں اندھے ہو کر 1 روپیہ بھی اپنے ماں باپ کو نہ دیا۔ آخر ایک وقت وہ بھی آیا جب اس کے ماں باپ مر گئے تھے۔ کچھ ہی روز بعد اس کی بیوی نے اس کی جائیداد اپنے نام کر لی تھی، اور تب سے ہی عربی دوست نے یہ فیصلہ کر لیا تھا کہ وہ اپنے ہر دکھ اور بے اعتباری کا بدلہ لے گا۔ عربی نے مجھے یہ سنایا تو وہ بھی رونے لگا تھا۔ میں تو حیرت سے اس کو دیکھ رہی تھی کہ نہ جانے کب اس کی محبت انتقام کی آگ بن چکی تھی، یہ وہ خود بھی نہیں جانتا تھا۔ مجھے لگا تھا کہ یہ پیسے میں نے غلط کام کر کے کمائے ہیں، مگر پھر سوچا کہ مالکین نے بھی تو غلط ہی کیا تھا، اور اسی وجہ سے وہ یہاں تک اس انجام تک پہنچی تھی۔ میں نے کچھ بھی غلط نہیں کیا تھا۔ مالک نے میرے اکاؤنٹ میں 10 کروڑ ٹرانسفر کروا دیے تھے، اور میں واپس اپنے ملک آ چکی تھی۔ 3 مہینے بعد میرے شوہر نے مجھے دیکھا تو غصے کے مارے میرے منہ پر تھپڑ ہی مار دیا۔ وہ مجھ سے بے حد ناراض تھا، مجھ سے بات تک نہیں کرنا چاہتا تھا، مگر جب میں نے اسے 10 کروڑ کے بارے میں بتایا اور ساری داستان سنائی تو اس کی آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئیں، اور کچھ ہی دنوں بعد اس کا رویہ بھی میرے ساتھ ٹھیک ہو گیا تھا، اور پھر 10 کروڑ سے ہم نے اپنا نیا گھر خرید لیا اور خود کا کاروبار شروع کیا، جو دن دگنی اور رات چگنی ترقی کرنے لگا، اور یوں ہی میرے سارے خواب پورے ہونے لگے۔